वज़ीर मुमलिकत हुज़ैफ़ा रहमान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। DGISPR की जानिब से तमाम के तमाम ऑपरेशंस के ऊपर गुफ्तगू की गई। अफ़गानिस्तान का भारत के साथ नेक्सस खुलकर सामने आया। पाकिस्तान में दहशत गर्दी की जा रही है, अफ़गानिस्तान का उसके पीछे हाथ किस तरह से है, ये ओपनली बताया गया। क्या कहना चाहेंगे आप हुज़ैफ़ा साहिबा? जी, बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो नुक्ते नज़र है भारतीय खुफिया एजेंसी या दहशतगर्द एजेंसी, मैं तो समझता हूँ राह के हवाले से, और भारतीय जो इस वक्त इक़्तिदार पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी का जो स्टांस रहा हमेशा से पाकिस्तान के हवाले से, इवन के पूरी दुनिया में जो वो इन्वॉल्व रहा, चाहे वो दहशतगर्दाना सरगर्मियाँ हों या टारगेट किलिंग हो, या इवन के यूरोप बिलखसूस में मंशियात फरोशी के हवाले से, भारत ने हमेशा स्टेट लेवल के ऊपर इन चीज़ों को जो है ना सिर्फ स्पॉन्सर किया बल्कि सपोर्ट किया है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के नुक्ते नज़र को बड़ी तकबीयत मिली है कि भारत सिर्फ जो है BLA के जरिए बलूचिस्तान में नहीं, TTP के जरिए सिर्फ KPK में नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ उसे मौका मिलता है, अगर उसने जो इंतहा पसंद तंजीमों के जरिए जो है वो मजहबी इंतहा पसंदी फैलानी हो, अकलियतों के साथ भारत के अंदर जुल्म सितम करना हो, कनाडा के अंदर टारगेट किलिंग करनी हो, यूरोपियन ममालिक बिलखसूस लंदन के अंदर मंशियात फरोशी करनी हो, तो आपको हर जगह पर भारत की कलदम तंजीमें मिलेंगी। और इंतहाई दुख और अफसोस का मकाम यह है कि उन कलदम तंजीमों के पीछे भारतीय जो खुफिया एजेंसी है, रॉ है, भारतीय पुलिस है, भारत का प्रिजन डिपार्टमेंट है, भारत का जो महकमा इंसाफ का डिपार्टमेंट है, ये सारे लोग जो है बाकायदा स्टेट लेवल पर उन्हें सपोर्ट करते हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह जो है, जो आज भारतीय अवाम को जानना होगी, वो भारतीय जनता पार्टी का वहां पर बरसरे इक़्तिदार होना है, क्योंकि एक ऐसी जमात भारत में बरसरे इक़्तिदार है जिसके मंशूर का हिस्सा है कि उसने दुनिया भर में दहशतगर्दी फैलानी है, उसने अक़लियतों के साथ बदसलूकी करनी है। और नरेंद्र मोदी का तो अपना एक स्टांस रहा है कि सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ नहीं, बल्कि अब तो पूरी दुनिया को आश्कार हो चुका है कि भारत में यहूदी ईसाइयों के खिलाफ, इवन के बाकी जो मज़ाहिब हैं, सिखों के खिलाफ, उनके हवाले से भी जो मोदी का जारहाना रवैया है वो दुनिया में एक्सपोज हुआ है। और आज की जो ये रिपोर्ट सामने आई है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के स्टांस को तकबीयत मिली है और भारत का जो मस्त चेहरा है वो पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हुआ है। बिल्कुल ठीक। हुज़ैफ़ा साहब आपने बिल्कुल ठीक कहा। ये कहिएगा कि रोज़ बरोज़ ऑपरेशंस की ख़बरें हमारे सामने आती हैं और रोज़ हम ये सुनते हैं कि आज 38 दहशतगर्दों का कलाकमा किया गया, आज 24 दहशतगर्दों का कलाकमा किया गया। ये कहिएगा कि अब तक क्या समझते हैं आप, कितना सफ़र पाकिस्तान ने तय कर लिया है, कितना सफ़र इस ज़मीन में अभी बाकी है? जी, मैं समझता हूँ कि ज़ाहिर है पाकिस्तान, मैं समझता हूँ कि वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है। अफ़गानी तो सिर्फ और सिर्फ क्लेम करते हैं कि वो वहाँ पर दहशतगर्दी की वजह से या वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में वो बहुत मुतासिर हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है वो जेन्युइनली वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में, चूँकि हमारी ज़ाहिर है वो आबाद शहर हों हमारे, या इवन के हमारे गैर गुंजान आबाद इलाके हों, सारे वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में मुतासिर हुए हैं। और वॉर अगेंस्ट टेररिज्म आपको पता है कि पिछले 30 सालों से हम ये जंग लड़ रहे हैं, जिसमें ज़ाहिर है हमारे सिविलियन भी शहीद हुए हैं, फौजी जवान की कुर्बानियां दी हैं। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और फोर्सेज ने दहशतगर्दों की भी सरकोबी की है, उन्हें जानम हासिल की है। लेकिन जाहिर है जब आपके हमसाए के अंदर इस तरीके के सांप बैठे हुए हों कि वो स्टेट लेवल के ऊपर स्पॉन्सर कर रहे हो इस तरह के जो दहशतगर्दों के टोले हैं, तो लामहाला उन्हें सपोर्टिंग मिलती है, वसाइल मिलते हैं, तो उसकी जो मुकम्मल सरकोबी है दहशतगर्दों की वो हम नहीं कर पा रहे। लेकिन इंशाअल्लाह ताला हमें अपनी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी से पूरी तवक्को है, अवाम जो है वो सब्र तहम्मुल में रहें, अपनी जो सियासी क़यादत है, अपनी अस्करी क़यादत है, उस पर भरोसा रखें। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को एक मरतबा फिर जो है वो अमन का गहवारा बनाएंगे और जो दहशतगर्द हैं इनकी मुकम्मल सरकोबी करेंगे। बिल्कुल ठीक। अच्छा हुज़ैफ़ा साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है और करता भी रहेगा। अब जिस तरह से अफ़गानिस्तान और भारत का नेक्सस खुलकर सामने आया है और भारत और इसराइल का नेक्सस खुलकर सामने आया है, पाकिस्तान ने जिस तरह से अफ़गानिस्तान का किरदार एक्सपोज़ किया है कि दहशतगर्दी के पीछे अफ़गानिस्तान का हाथ है, आप समझते हैं कि अब दुनिया को भी इसके ऊपर अपना किरदार अदा करना चाहिए और अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ उसके ये जो मुज़ालिम हैं उन पर आवाज़ उठानी चाहिए? जी, मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। दुनिया को एक किरदार अदा करना नहीं चाहिए, दुनिया को अब किरदार अदा करना होगा। क्योंकि पहले तो जब हम भारत के हवाले से पूरी दुनिया को भारत का मस्त चेहरा बताते थे,
تو دنیا کو جا کر بھارت یہ کہتا تھا کہ جی پاکستان اور ہمارے درمیان ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اس وجہ سے یہ سارے مسائل کا سامنا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ بھارت کے اندر دہشت گردانہ سرگرمیوں میں انوالو رہا ہے، آل دو کہ ہم نے مختلف موقعوں پر اس کی شفاف تحقیقات کی آفر بھی کی، ایون کہ نیوٹرل تحقیقات کی آفر بھی کی، اور بھارتی بیانیے کو ہمیشہ دفن کیا کہ پاکستان نے کبھی جو ہے وہ بھارت میں اسٹیٹ لیول کے اوپر یا اسٹیٹ کی سپورٹ کے ساتھ نہ کبھی دہشت گردی کی، نہ ایون کہ وہاں ہونے والی دہشت گردی کو کبھی سپورٹ کیا۔ ہم نے ہمیشہ دہشت گردی کو دنیا میں جہاں بھی ہوئی ریاست لیول کے اوپر سے کنڈیم کیا، لیکن بھارت کا اب جو یہ چہرہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ ماہ جس طریقے سے ایک رپورٹ آئی جس میں بتایا گیا کہ بھارت کے اندر اقلیتوں کو، یعنی صرف مسلمان نہیں دیگر اقلیتوں کے لیے بھی بھارتی زمین تنگ ہوتی جا رہی ہے، اور آج امریکی محکمہ انصاف کی رپورٹ جس میں واضح طور پر بتایا گیا کہ بھارت جو ہے یورپ کے اندر باقاعدہ طور پر منشیات فروشی اور دیگر ہیوڈس کرائم میں انوالو ہے، کینیڈا کے اندر ٹارگٹ کلنگ ان لوگوں نے کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ممالک ہیں اب بھارت کے جرائم کی جو حدود ہیں وہ وہاں تک پہنچ گئی ہیں، تو لامحالہ وہ ممالک جو ہے لازمی اس پر آواز بلند کریں گے۔ ہم تو مسلسل آواز بلند کرتے آ رہے ہیں اب، لیکن ان کی آواز ہماری آواز کے ساتھ جب مل جائے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ جس طریقے سے ہم نے سفارتی محاذ پہ بھارت کو شکست دی ہے، اب آپ یہ دیکھیں گے کہ بھارت کو ہم یہ جو بھارت کا جو مست چہرہ ہے یہ بھی پوری دنیا کے سامنے جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو آشکار بھی کریں گے اور اسٹیبلش بھی کرائیں گے۔ بالکل جی، حذیفہ صاحب آپ نے بالکل درست کہا، جس طرح سے بھارت کا کردار سامنے آیا، دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ پوری دنیا کو نظر آیا، اب وقت آ چکا ہے کہ بھارت کے اوپر بھی عالمی سطح پر پابندیاں لگنا چاہیے، اور دنیا کو یہ ادراک کرنا ہوگا کہ دہشت گردی کو اگر ختم کرنا ہے، دہشت گردی کا اگر سر کچلنا ہے تو بھارت کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ جی بالکل، آپ نے ایز اے نیوٹرل جرنلسٹ بڑا اچھا سوال کیا، لیکن چونکہ بھارت کے معاملے میں تو مدعی ہوں اور بھارت ہمارا ملزم ہے، میں اگر یہ بات کرتا تو لگتا ہے کہ شاید ہم چونکہ ان کے خلاف ایک مدعی ہے میں بات کر رہا ہوں، لیکن اب وہ ٹائم آ چکا ہے اگر آپ مجھ سے نیوٹرل بات پوچھیں کہ دنیا کے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے کہ کم از کم بھارتی بدماشی، خاص طور پر نریندر مودی کی جو بدماشی ہے اس کو کم از کم ڈسکریج کرنے کے لیے بھارت پر پابندیاں ناگزیر ہو چکی ہیں، اور بھارتی عوام کو بھی یہ باور کرانا ضروری ہے کہ جس بھارتی جنتا پارٹی کو انہوں نے ووٹ دیا ہے، وہ جو اکھنڈ بھارت کا جو ہے وہ نعرہ لگایا کرتا تھا مودی، اکھنڈ بھارت تو اس نے کیا بنانا تھا، اس نے بھارت کی سفارت کاری جو ہے اس کو بھی جو ہے شدید نقصان پہنچایا ہے، اب بھارت کی اکانومی کے وہ پیچھے پڑا ہوا ہے، اور پوری دنیا کے اندر جو بھارت کے تعلقات ہیں اس کو بھی متاثر کر رہا ہے۔ میرے خیال سے اس کی دو پہلو ہیں، ایک تو ظاہر ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو، یو این کو، باقی جو دنیا کی میں سمجھتا ہوں کہ انصاف اور دنیا کے امن کے ممبر ممالک بنے ہوئے ہیں، ان ساروں کو یہ چاہیے کہ وہ بھارت کے حوالے سے جو ہے ایک فلم سٹارز نے بھارت پر پابندیاں عائد کریں، لیکن دوسرا یہ ہے کہ بھارتی عوام کو بھی اب ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، انہیں یہ سوچنا ہوگا کہ کیا انہوں نے بھارت کے اندر جو بھارتی جنتا پارٹی کو مینڈیٹ دی ہے وہ ان کے مینڈیٹ کا تحفظ کر رہے ہیں، یا بھارت پوری دنیا میں جو ہے بھارتیوں کو دہشت گرد بنا کر پیش کر رہا ہے۔ بالکل ٹھیک، حذیفہ صاحب آپ نے بالکل درست کہا، لیکن یہاں پر یہ بھی بات آڑے آتی ہے کہ بھارت کی معیشت بڑی ہے، بھارت کے لوگ زیادہ ہیں، پاپولیشن زیادہ ہے، وہاں پر کاروبار کے زیادہ مواقع ہیں، شاید یہ بھی ایک چیز ہے کہ جو ان تمام اقدامات کی آڑے آتی ہے۔ دوسری طرف پاکستان کو اگر دیکھا جائے معیشت چھوٹی ہے، اور پاکستان کو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اب اس میدان میں، اپنے معاشی میدان میں اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہوگا۔ جی بالکل، آپ کا بڑا ہی ویلڈ آپ نے بات کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انسان کو جب بات کرنی چاہیے تو اپنے گریبان میں بھی جھانکنا چاہیے، اور ظاہر ہے پوری دنیا کے اندر اکنامک وار جو ہے سب سے اہم اب ہو چکی ہے، اور اکانومی میں پاکستان لامحالہ بھارت سے پیچھے ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ابھی اس میدان میں بھی بھارت کو یا تو ہم لفظ مناسب ہے کہ ہم شکست دیں، لیکن اگر شکست نہیں بھی دے سکتے تو اس کے قریب ترین ضرور پہنچیں، اپنی امپورٹ اور ایکسپورٹ کو بڑھائیں، تاکہ چونکہ اکنامک سٹیبلٹی جو ہے وہ از ڈائریکٹلی پرپورشنل ود یور ڈیفنس سٹیبلٹی ہے، اور ظاہر ہر چیز کے لیے پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، لامحالہ آپ کی بات میں وزن ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک اور پہلو بھی ہے کہ بھارت جتنا بھی مضبوط تھا، امریکہ نے اس پوری جو ایران امریکہ وار سچویشن ہے اس میں اس کی جھنڈی کرائی، اس سے پہلے بھی جو پاکستان نے الحمدللہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی سربراہی میں 9 مئی کو بھارت کو جو ناکونہ چنے چبوائے، اس کے بعد بھی آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا کی طرف سے بھارت کو جس طریقے سے شیم کہا گیا، اور ایون کہ امریکہ نے بھی اس کو جو ہے انکریج کرنے کے بجائے ڈسکریج کیا، تو یہ ساری چیزیں اسی مضبوط اکانومی اور اسی مضبوط ڈیفنس کے ہوتے ہوئے ہوئی ہیں، لیکن یہ بات آپ کی ضرور ہے کہ
हकीकत पसंदाना बात है कि हम अपनी इकोनॉमी को अगर मजबूत करेंगे तो पाकिस्तान का बयानिया और पाकिस्तान का डिफेंस जो अल्हम्दुलिल्लाह एक किस्म नाकाबिल तस्खीर हो चुका है, उसको मजीद तकवीत मिलेगी और भारत के हवाले से हमारा स्टांस पूरी दुनिया में मजीद जो है भरपूर तवानाई के साथ सुना जाएगा। बिल्कुल जी। हुज़ैफा साहब, एक और चीज़ के आने वाले दिनों में पाकिस्तान को किस मकाम पर आप देखना चाहते हैं? जिस तरह से पाकिस्तान का किरदार रहा है सारे के सारे अमन प्रोसेस में ले लें, ईरान और अमेरिका जंग में ले लें, इसराइल के साथ मामलात में ले लें, मुस्लिम दुनिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात में ले लें, आप मज़ीद तरक्की करता देख रहे हैं पाकिस्तान को आने वाले वक्त में? जी बिल्कुल, मेरी तो ये ख्वाहिश भी होगी और कोशिश भी है कि जनरल फील्ड मार्शल अयूब खान ने जो एक ख्वाब देखा था, उसने अपनी किताब आकर लिखी अमेरिका से, वो मिलकर आए जॉन एफ कैनेडी से, कि फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स, लेकिन उनकी ज़िंदगी में वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हुआ। वो ख्वाब जो है तकरीबन 50 साल बाद या 60 साल बाद फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौर में शर्मिंदा ताबीर हुआ, और सैयद आसिम मुनीर ने दुनिया को वाकई बताया कि पाकिस्तान अमेरिका का दोस्त है, अमेरिका पाकिस्तान का मास्टर नहीं बन सकता। और मैं समझता हूँ कि जो ख्वाब 60 की दिहाई में उस वक्त के हुक्मरान देखा करते थे एशियन टाइगर बनने का, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ मिलकर उसकी मैं समझता हूँ कि एक बेल डाल दी है और बुनियाद रख दी गई है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को मैं समझता हूँ कि अगर ये स्टेबिलिटी रही, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बरकरार रही, तो देयर इज़ नो पावर ऑन अर्थ जो पाकिस्तान को जो है दोबारा से एशियन टाइगर बनने से रोक सके।